Assalamu alaikum everyone. Welcome back to my channel Islamic Reminder. I hope you all are good. जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा, जुमा एक बेहतरीन दिन, जुमा की अहमियत, जुमा की फ़जीलत और जुमा के दिन कबूलियत वाली घड़ी। तो इसी तरह आज हम देखेंगे दौरान खुतबा 2 रकात पढ़कर बैठना, जुमा से पहले नफिल की तादाद, खुतबा जुमा के मसाइल, ज़ोहर एहतियात की बिद्दत, जुमा का दिन मखसूस रोज़ा रखना कैसा है, दरूद शरीफ की कसरत। सो लेट्स गेट स्टार्ट। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर आप हमारे वीडियो रोज़ाना देखना और सुनना चाहते हो तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। तो चलो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दौरान खुतबा 2 रकात पढ़कर बैठो। एक हदीस पाक का मफ़हूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के खुतबे इरशाद फरमा रहे थे। एक सहाबी सली गफ्तानी रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद में आए और 2 रकातें पढ़े बगैर बैठ गए। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुमने 2 रकात पढ़ी है? इन्होंने अर्ज़ किया, नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने हुक्म दिया, खड़े हो जाओ और 2 रकात पढ़कर बैठो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी उम्मत के लिए हुक्म दिया कि जब तुम में से कोई ऐसे वक्त मस्जिद में आए कि इमाम खुतबा दे रहा हो तो इसे 2 मुख्तसर सी रकातें पढ़ लेनी चाहिए। मालूम हुआ इमाम खुतबा में मुक्तदी से कलम कर सकता है और इसको कोई हुक्म भी दे सकता है। जुमा से पहले नवाफिल की तादाद। हदीस पाक का मफ़हूम है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने गुस्ल किया, जुमा में आया, जितनी तकदीर में थी नमाज़ें पढ़ी, खुतबा से फारिग होने तक चुप रहा, फिर इमाम के साथ नमाज़ पढ़ी, इसके जुमा से गुज़िश्ता जुमा तक और 3 दिन के और गुनाह माफ़ हो गए। और जो कानकारियों से खेले, इसने फजूल काम किया। इस रिवायत से ये भी मालूम हुआ कि जुमा से पहले रकातें मुकर्रर नहीं है, बल्कि इमाम के खुतबा शुरू करने से पहले जिस कदर हो सके नवाफिल अदा करते रहे, मगर 2 रकात ज़रूरी है। खुतबा जुमा के मसाइल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 खुतबे इरशाद फरमाते, इनके दरमियान बैठते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे में कुरान मजीद पढ़ते और लोगों को नसीहत करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज भी औसात दर्जे और खुतबा भी औसात दर्जे का हुआ करता था। हदीस पाक का मफ़हूम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी की लंबी नमाज और मुख्तसर खुतबा इसकी दानिया की अलामत है। 5 नमाज तवाइल करो और खुतबा मुख्तसर करो। हदीस पाक का मफ़हूम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा जुमा में सूरह कैफ तिलावत फरमाते थे। हदीस पाक का मफ़हूम है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के खुतबा में जब तो अपने पास बैठने वाले को इज़हारा नसीहत कहे, चुप रहो, तो बिला सुबह तूने भी बेकार काम किया। इससे साबित हुआ कि दौरान खुतबा किसी किस्म की बात करना जायज़ नहीं है, बड़ी खामोशी से खुतबा सुनना चाहिए। अलबत्ता खातिब और मुक्तदी ज़रूरत के वक्त एक दूसरे से मुखातिब हो सकते हैं। हदीस पाक का मफ़हूम है, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे जुमा के वक्त आए वो अपनी जगह बदल ले। हदीस पाक का मफ़हूम है, इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी अपने भाई को उठाकर इसकी जगह पर बैठे। आपसे पूछा गया, क्या सिर्फ जुमा में मना है? फरमाने लगे, जुमा में और इसके अलावा भी। हदीस पाक का मफ़हूम है, अम्मारा बिन रुवाइबा रज़ियल्लाहु अन्हु से बशर बिन मरवान को जुमा के दिन मेंबर पर दोनों हाथ उठाते हुए देखा तो फरमाया, अल्लाह ताला इन दोनों हाथों को हलाक करे। नबी करीम खुतबा में सिर्फ एक हाथ की शहादत वाली उंगली से इशारा करते थे। खुतबा का मफ़हूम है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर खुतबा दिया और आपके हाथ में आसाएं या कमान थी। हदीस पाक का मफ़हूम है, अबू बरदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि
ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں خطبہ دے رہے تھے کہ حسن رضی اللہ عنہ اور حسین رضی اللہ عنہ آئے اور وہ سرخ قمیص پہنے ہوئے تھے، وہ مشکل سے چل رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر سے اترے، انہیں اٹھایا اور اپنے سامنے بٹھایا، پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سچ کہا، بے شک تمہارا مال اور تمہاری اولاد آزمائش ہے۔ میں نے ان دونوں بچوں کو دیکھا اور جو مشکل سے چل رہے تھے، پاس مجھ سے صبر نہ ہوا حتیٰ میں نے اپنا کلام منقطع کیا اور انہیں اٹھایا۔ معلوم ہوا امام اپنا خطبہ چھوڑ کر کسی ضرورت کو پورا کر سکتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران خطبہ گوت مار کر بیٹھنے سے منع فرمایا۔ گوت مارنا اس طرح بیٹھنے کو کہتے ہیں کہ ہاتھ یا کپڑے کے ساتھ رونوں کو پیٹ سے ملا کر بیٹھے۔ اس طرح بیٹھنے سے عموماً نیند آ جاتی ہے، پھر آدمی خطبہ نہیں سن سکتا۔ علاوہ ازاں سے حالت میں آدمی اکثر گر پڑتا ہے، نیز شرمگاہ کے بے حجاب ہونے کے امکان ہوتا ہے۔ اس بات کا مفہوم ہے، جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر خطبہ دیتے اور دو خطبوں کے درمیان بیٹھتے۔ جو شخص یہ کہے کہ آپ بیٹھ کر خطبہ دیتے تھے، اس نے غلط بیان کیا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ مسجد میں داخل ہوئے اور عبد الرحمن بن ام الحکم بیٹھے ہوئے خطبہ دے رہے تھے۔ کعب رضی اللہ عنہ نے کہا، اس خبیث کی طرف دیکھو، بیٹھے ہوئے خطبہ دیتا ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جب یہ لوگ کوئی سودا بکتا دیکھتے ہیں یا کوئی تماشا دیکھتے ہیں تو اس کی طرف بھاگ اٹھتے ہیں اور آپ کو خطبے میں کھڑا ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ بیٹھ کر جمعہ کا خطبہ دینا خلاف سنت ہے، کیونکہ صحابی نے آیت سے آپ کے خطبہ میں کھڑے ہونے پر استدلال کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، آپ کے سر پر سیاہ رنگ کا عمامہ تھا، اس کے دونوں سرے آپ نے کندھوں کے درمیان چھوڑے ہوئے تھے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن مسجد میں نماز جمعہ سے پہلے حلقہ بنانے سے منع فرمایا۔ لہٰذا جو علماء اذان اور دو خطبوں سے پہلے تقریر کرتے ہیں، انہیں اس عمل کو ترک کر دینا چاہیے۔ ظہر احتیاطی کی بدعت۔ بعض حضرات نماز جمعہ کے علاوہ ظہر احتیاطی پڑھتے اور اس کے فتویٰ بھی دیتے ہیں، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک اور آپ کے بے شمار صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ سے جمعہ کے بعد نماز ظہر کا پڑھنا کہیں ثابت نہیں۔ بہرحال احتیاطی پڑھنے والے حضرات کو چاہیے کہ کتاب و سنت سے اپنے اعمال کی اصلاح کریں۔ جمعہ کے دن مخصوص روزہ رکھنا کیسا ہے؟ حدیث پاک کا مفہوم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن روزہ کے لیے اور جمعہ کی صحاب کو عبادت کے لیے خاص کرنے سے منع فرمایا۔ جمعہ کے دن درود شریف کی کثرت۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن مجھ پر باکثرت درود بھیجو، تمہارا درود مجھے پہنچایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔